إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. حاضرین جمعہ، تمام قسم کی تعریفات، توصیفات، کبریائی، بڑائی، بزرگی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے، جس نے ہم تمام بنین و انسانوں کو اس دار فانی کے اندر پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد یوں ہی نہیں بھٹکتا ہوا جانوروں اور کیڑے مکوڑوں کی طرح چھوڑ دیا، بلکہ ہمارے اور آپ کے خاطر بہت سارے نبیوں اور رسولوں کو بھیجتا رہا، خصوصاً ہمارے اور آپ کے آخری نبی احمد مجتبیٰ آقائے نام
जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम नाजरीन और मेरे इस्लामी भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, पर्दा नशीन मेरी माओ, बहनों, प्यारे बच्चों, मेरे भाइयों, मैं टॉपिक को शुरू करने से पहले कुछ नसीहत आप लोगों के सामने करना चाहता हूं। मेरे भाइयों, जुमा के दिन जुमा का कुछ आदाब होते हैं और ये जो टेक लगा के जितने भी जो लोग बैठे हुए हैं, ये जुमा के जो आदाब में से नहीं है मेरे प्यारे साथियों। आप लोगों को चाहिए कि आप लोग वहां से इधर आ जाएं और जुमा के दिन फरिश्ते दरवाजे के ऊपर नाम लिखते हैं। जो शख्स भी जुमा के दिन अजान से पहले मस्जिद में आते हैं उनका नाम नोट कर लिया जाता है। लेकिन जुमा के दिन मस्जिद में आने के बाद जब अजान दे दी जाए, खतीब मिंबरे रसूल पर बैठ जाए, उसके बाद अगर आप बात करते हो या फिर उसके बाद आप इधर उधर करते हो, किसी को इधर उधर करते हो या बात करते हो, तो याद रखो मेरे प्यारे साथियों, जुमा के दिन जुमा का जो सवाब है वो आपको नहीं मिलेगा। आप जुमा के दिन जुमा के सवाब से महरूम हो जाएंगे। जो बच्चे खेलते हैं उसे खेलने दीजिए, जो बच्चे दौड़ते हैं उसे दौड़ने दीजिए, आप उसे इशारे भी नहीं कर सकते हैं, वरना फिर जुमा के दिन जो है सिर्फ आपको जो नमाज का सवाब मिलेगा और फिर आप इस बड़े सवाब से महरूम हो जाएंगे। तो इस बात को आप जो है जहन में रखें और अगर आप पहले आते हैं तो फिर इस चीज को आप कोशिश करें कि मैं किसी से बात ना करूं। कोई खेलता है खेलने दीजिए, कोई दौड़ता है दौड़ने दीजिए, कोई कुछ करता है करने दीजिए, मुझे कुछ नहीं करना है, वरना फिर आपके नेकी चली जाएगी। मेरे प्यारे साथियों और मेरी प्यारी माओ बहनों, खुतबा मसनूना के बाद आप लोगों के सामने कुरान मजीद के सूरह आल इमरान से एक आयत करीमा तिलावत की गई। आइए सबसे पहले इस आयत करीमा को समझते हैं। अल्लाह फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ए ईमान वालो, ए मोमिनो, अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है। इत्तकुल्लाह हक्का तुकातिही, अल्लाह ताला से वैसा डरो जैसा डरने का हक है। क्या मतलब हुआ? चलो अपने नबी से सवाल करते हैं। सहाबा ने अल्लाह के नबी से सवाल किया, अल्लाह के नबी, अल्लाह से डरना है ये तो हमें पता है, ये तो हमें मालूम है, लेकिन अल्लाह ताला से वैसा डरना है जैसा डरने का हक है, क्या मतलब हुआ? अल्लाह के नबी अपने एक सहाबी को नसीहत करते हुए फरमाते हैं, इत्तकिल्लाह हैथुमा कुन्तु, तुम जहां कहीं भी रहो अल्लाह ताला से डरो। रात के तन्हाई में रहो फिर भी अल्लाह ताला से डरो। मोबाइल का जमाना है, आप अकेले बंद कमरे में हो, 1.5 GB 2 GB डाटा का जमाना है, गूगल का जमाना है, आप अल्लाह ताला से डरिए मेरे प्यारे साथियों। रमजान का महीना चल रहा है, रमजान का महीना चल रहा है, अगर आप रोजे नहीं रखते हैं तो अल्लाह ताला से डरिए, अल्लाह ताला से खौफ खाइए। और जो शख्स भी रमजान के महीने को जानबूझ करके छोड़ देता है, वो नहीं रखता है, सेहतयाब होने के बावजूद वो यूं ही गुजार देता है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बुखारी के रिवायत है कि जो शख्स भी रमजान का एक रोजा भी जानबूझ करके छोड़ दे या तोड़ दे, वो ना रखे सेहतयाब होने के बावजूद, तो वो इंसान ये कान खोल करके सुन ले कि वो जिंदगी भर रोजा रखता रहे,
रमजान का जो एक रोजा रखने में जितना सवाब है वो जिंदगी भर रोजा रखता रहे उसे इतना ज्यादा सवाब नहीं मिल सकता। तो जो शख्स भी रमजान का रोजा जानबूझ करके छोड़ देता है वो जिंदगी भर रोजा रखता रहे, कोई फायदा नहीं। और रोजा रखने के बावजूद जो शख्स भी गाली गुलूज करना ना छोड़े, दगाबाजी करना ना छोड़े, धोखाबाजी करना ना छोड़े, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बुखारी की रिवायत है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जो शख्स भी, रावी हदीस हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु अन्हु है कि मन लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बिही फलैसा लिल्लाहि हाजतुन फी अन यदा तआमहु व शराबहु। जो शख्स भी रमजान का रोजा रखता हो और रखने के साथ साथ वो झूठ बोलना, दगाबाजी करना, बेईमानी करना न छोड़े तो अल्लाह ताला के यहाँ ऐसे रोजों की कोई जरूरत नहीं है कि वो भूखा रहे, वो खाना पीना छोड़ दे। अल्लाह ताला के यहाँ ऐसे रोजों की कोई जरूरत नहीं है। एक और हदीस के अंदर अल्लाह के नबी फरमाते हैं, रुब्बा साइमिन लैसा लहू मिन सियामिही इल्लल जू। इब्ने माजा की रिवायत है कि जो शख्स भी, बाज रोजेदारों को रोजे से भूख के सिवा कुछ नहीं मिलता है। तो मेरे प्यारे साथियों और मेरी प्यारी माओ बहनों, अगर ये महीना हमें नसीब हुआ है तो हम इस महीने को अपने हाथों से जाने ना दे और इस महीने को यूं ही हम गुजार ना दे। और अल्लाह ताला से डरिए, अल्लाह ताला से डरिए। अगर अल्लाह ताला ने आपके ऊपर ज़कात वाजिब किया है, अगर आपके ऊपर ज़कात फर्ज है और आप ज़कात नहीं देते हैं, और अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, बुनियल इस्लाम अला खम्सिन, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। शहादती अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, ये गवाही देना कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है, व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, व इकामिस सलाह, और नमाज कायम करना, व इताइज ज़कात, और ज़कात अदा करना, वल हज, और अगर आपके पास ताकत है, इस्तिताअत है तो बैतुल्लाह का जिंदगी में कम से कम 1 मर्तबा हज करना, व सौमी रमजान, और रमजान का रोजा रखना। जो रमजान का जो महीना चल रहा है इसके रोजे रखना। तो इस्लाम की जो बुनियादी 5 अरकान है उनमें से एक रुकन है ज़कात। अगर आपके ऊपर ज़कात वाजिब है और आप नहीं देते हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बुखारी के रिवायत है, मन आताहुल्लाहु मालन फलम युअद्दि ज़कातहु मुत्तिरा लहु मालुहु यौमल क़ियामत शुजाअन अक़रा लहु ज़बीबतानि युतव्वक़हु यौमल क़ियामा। अगर आप ज़कात नहीं देते हैं तो सुन लो मेरे प्यारे साथियों, कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला के यहाँ वो माल गंजे सांप की शक्ल में आएगा और उनकी दोनों आंखों में 2 सियाह नुक्ते होंगे जिस तरह हमारी आंखों में होते हैं, और वो सांप अपने दोनों जबड़ों से पकड़ करके उसे दबोचेंगे, उसे डसेंगे और कहेंगे कि मैं तेरा माल हूं, मैं तेरा खजाना हूं। तो ये बहुत बड़ा वईद है जो शख्स जिसके ऊपर ज़कात वाजिब हो और अगर वो ज़कात ना दे तो। अब सवाल ये पैदा हुआ कि हम ज़कात किन किन चीजों में निकालें। वैसे तो बकरी, गाय, ऊंट, गल्ला वगैरह में है, लेकिन हमारे यहाँ जो आमतौर पर ज़कात लोग निकालते हैं वो 3 चीजों में निकालते हैं। क्या क्या है? सोना, चांदी और करेंसी, नोट की शक्ल में लोग निकालते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि चांदी कितना हो तो ज़कात वाजिब है, सोना कितना हो तो ज़कात वाजिब है, पैसा कितना हो तो ज़कात वाजिब है। तो अगर आपके पास चांदी 200 दिरहम हो, बहुत गौर से सुनिएगा, 200 दिरहम हो, जो अभी के मुताबिक तकरीबन 595 ग्राम अगर आपके पास चांदी हो और उसमें हौलाने हौल यानी साल गुजर चुका हो तो आपके ऊपर ज़कात वाजिब है। उस चांदी के ऊपर 2.5% ज़कात वाजिब है। 595 ग्राम या उससे ज्यादा अगर आपके पास चांदी मौजूद है, साल गुजर चुका है, तो आपके ऊपर 2.5% ज़कात वाजिब है। इसी तरह से सोने, अगर आपके पास 20 मिस्काल हो, 20 मिस्काल या दीनार दोनों एक ही चीज होती है,
اگر آپ کے پاس 20 مسقال سونا ہو اور جو ابھی کے مطابق تقریباً 85 گرام، اگر آپ کے پاس 85 گرام سونا ہو اور اس میں سال گزر چکا ہو تو اس سونے کے اوپر 2.5% زکوٰۃ واجب ہے، آپ کو دینا پڑے گا۔ اسی طرح سے نوٹ کرنسی، اگر آپ کے پاس بینک بیلنس ہے یا پھر آپ نے کہیں پیسہ جمع کر کے رکھا ہے خود، اور کتنا پیسہ ہو 85 گرام جو سونے ہیں، اسی کے مطابق اگر اتنا پیسہ آپ کے پاس موجود ہو، بینک بیلنس ہو اور سال گزر چکا ہو، تو یاد رکھو میرے پیارے ساتھیوں، اس پیسے میں بھی آپ کو 2.5% زکوٰۃ دینا پڑے گا۔ 85 گرام کے مطابق اتنا پیسہ موجود ہو یا اس سے زیادہ ہو تو آپ کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے۔ اسی طرح سے بہت سے بھائی، بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کہ اب جو بزنس، جو کاروبار کرتے ان کا کیا معاملہ ہے؟ ان کا تو پیسہ آتا جاتا رہتا ہے۔ تو اس بات کو دھیان سے سنیں، جو بزنس کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، جو آپ کاروبار کرتے ہیں، مان لیجئے آپ کا کسی چیز کا فیکٹری ہے تو اس کے اندر جو مشین ہے اس میں تو زکوٰۃ نہیں ہے، لیکن آپ ان سے جو پیسے، جو روپیے جو آپ کماتے ہیں اس میں زکوٰۃ ہے، اس میں زکوٰۃ واجب ہے۔ آپ اس میں زکوٰۃ کس طرح دیں؟ مان لیجئے آپ نے پورے سال بھر میں 20 لاکھ کا آپ نے میٹیریل خریدا اور اس 20 لاکھ میٹیریل سے آپ نے 40 لاکھ روپے پیسے بنایا، اس سے کمائے آپ 40 لاکھ روپے۔ اور اسی لیے جو بزنس، جو کاروبار کرتے ہیں وہ دھیان سے سنیں اور وہ لکھ کر کے اسے رکھنا چاہیے کہ میں سال میں کتنا میٹیریل خریدتا ہوں، کتنا سیل کرتا ہوں، کتنا بیچتا ہوں۔ تو اگر آپ 20 لاکھ کے میٹیریل خریدتے ہیں اور آپ 40 لاکھ روپے سیل کرتے ہیں اور 5 لاکھ روپے آپ کسی کو ادھار دیے ہوئے ہیں، تو کل ملا جلا کے آپ 45 لاکھ روپے سال بھر میں آپ کماتے ہیں، تو مائنس کر کے 20 لاکھ روپے آپ کے پاس 25 لاکھ روپے بچتا ہے۔ تو 25 لاکھ روپے میں مائنس پلس کر کے آپ کو جتنا آپ کے پاس پیسہ بچتا ہے سال بھر میں، کم سے کم ایک بار آپ کو اس پیسے میں زکوٰۃ دینا پڑے گا، آپ کے اوپر زکوٰۃ واجب ہے۔ اسی طرح سے پراپرٹی کا معاملہ ہو گیا، گھر کا معاملہ ہو گیا، گاڑی کا معاملہ ہو گیا۔ اگر خود کا گاڑی ہے، پراپرٹی ہے، تو اس میں تو زکوٰۃ نہیں ہے، لیکن آپ زمین کے کاروبار کرتے ہیں، خرید و فروخت کرتے ہیں، تو اس میں بھی اسی طرح سے ہے، آپ کو مائنس پلس کر کے اس میں بھی آپ کو زکوٰۃ دینا پڑے گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم زکوٰۃ دیں کسے؟ تو ہم 8 لوگوں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، 8 لوگوں کو زکوٰۃ دیا جا سکتا ہے۔ سورۃ توبہ کی آیت ہے، آیت نمبر 60 ہے۔ اللہ فرماتا ہے انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم۔ آپ زکوٰۃ انما الصدقات للفقراء، فقیروں کو دے سکتے ہیں، انما الصدقات للفقراء والمساکین، مسکینوں کو دے سکتے ہیں، والعاملین علیہا، اس پر مانگنے والوں کو دے سکتے ہیں، والمؤلفۃ قلوبہم، اور اس انسان کو بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا، جو اسلام میں شامل ہو گیا ہو، داخل ہو گیا، وفی الرقاب، اور غلام کو آزاد کرنے میں، لیکن چونکہ اب اس دور میں غلام کا زمانہ نہیں ہے، والغارمین، اور قرض دار کو بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ مان لیجیے آپ نے کسی کو قرضہ دیا، ادھار دیا ہے، وہ بیچارہ لوٹا نہیں پاتا ہے اور وہ مجبور ہے، تو آپ اسے زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ وفی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ وابن السبیل، اور راہ چلتے ہو مسافر کو بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ تو یہ 8 لوگ ہیں جسے آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں یا دیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے جن کے اوپر ہمارا حق ہے ہم اسے زکوٰۃ نہیں دے سکتے ہیں۔ مان لیجئے ماں باپ کا اولاد کے اوپر حق ہے تو باپ یا پھر ماں اپنی اولاد کو وہ زکوٰۃ نہیں دے سکتا ہے۔ اسی طرح سے اولاد اپنے باپ کو زکوٰۃ نہیں دے سکتا ہے، لیکن ہاں اگر بیوی زکوٰۃ دینا چاہے اپنے شوہر کو تو وہ دے سکتی ہے۔ یہ مسئلہ بڑا عجیب لگ رہا ہوگا لیکن دے سکتی ہے۔
گرچہ وہ شوہر اپنی بیوی اپنے بچوں کے اوپر وہ پیسہ خرچ کرے لیکن پھر بھی دیا جا سکتا ہے۔ بخاری مسلم کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی حضرت زینب اللہ کے نبی کے پاس آتی ہے اور آ کر کے کہتی ہے، اے اللہ کے نبی، عبداللہ بن مسعود یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے زکوٰۃ دے دو، مجھے زکوٰۃ دے دو، میں زکوٰۃ کا جو حقدار ہوں مجھے دے دیا جائے، مجھے دے دو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اے زینب، حضرت عبداللہ بن مسعود صحیح کہہ رہے ہیں، زکوٰۃ کا جو زیادہ حقدار ہے وہ حضرت عبداللہ بن مسعود ہے۔ ان کے بچے ہیں، گرچہ وہ اپنی بیوی کے اوپر خرچ کرے، اپنے بچوں کے اوپر خرچ کرے، اگر واقع شوہر مجبور ہو تو بیوی اگر زکوٰۃ دینا چاہے اپنے سونے یا پھر چاندی جو بھی ہو جس سے، تو بیوی جو ہے زکوٰۃ دے سکتی ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، بخاری مسلم کی روایت ہے۔ اور اگر آپ زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں تو میرے پیارے ساتھیوں اللہ سے ڈریے، بہت بڑا اور بہت بھیانک انجام ہونے والا ہے کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں۔ اگر اللہ نے آپ کو اتنا پیسہ دیا اور آپ نہیں دیتے تو بہت خطرناک انجام ہونے والا ہے۔ اتقوا اللہ حق تقاتہ، اللہ تعالیٰ سے ویسا ڈرے جیسا ڈرنے کا حق ہے۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حضرت عبداللہ ابن مسعود نے بڑی اچھی بات کہی کہ ان یطاع فلا ینسا، اللہ تعالیٰ کی ایسی اطاعت کرنا کہ اس کی نافرمانی نہ ہو، وَأَن يُذْكَرَ فَلَا يُعْصَى، اور اللہ تعالیٰ کو اتنا یاد کرنا کہ آدمی کبھی اس کو بھولے نہ، وَأَن يُشْكَرَ فَلَا يُكْفُرْ، اور اللہ تعالیٰ کا ایسا شکر ادا کرنا کہ آدمی کبھی اس کی ناشکری نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ کی ایسی اطاعت کرنا کہ اس کی نافرمانی نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ کو اتنا یاد کرنا کہ آدمی کبھی اس کو بھولے نہ، اور اللہ تعالیٰ کا ایسا شکر ادا کرنا کہ کبھی آدمی اس کی ناشکری نہ کرے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اے ایمان والو اللہ تعالیٰ سے ویسا ڈرو جیسا ڈرنے کا حق ہے، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہاری موت نہ ہو مگر توحید کے اوپر، ایمان کے اوپر، یعنی تمہاری موت جب بھی ہو تو توحید کے اوپر ہو، ایمان کے اوپر ہو۔ اسی لیے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب تم کسی ایسے انسان کے پاس جاؤ، ایسے آدمی کے پاس جاؤ جو اپنا آخری سانس لے رہا ہو تو اسے لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو، اس لیے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان العبد یبعث علی ما کان یموت علیہ، بندہ جس حال میں بھی اس دنیا کے اندر مرے گا کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں وہ اسی حال میں اٹھایا جائے گا۔ ایک انسان رات کے تنہائی میں موبائل دیکھ رہا ہو، کان کے اندر ایئر فون سے لگایا ہوا ہو، گانا سن رہا ہو، فلمیں دیکھ رہا ہو، سیریل دیکھ رہا ہو، پبجی کھیل رہا ہو، فری فائر کھیل رہا ہو، اور اللہ نہ کرے کہ اسی حالت میں اس کی موت ہو جائے، کل قیامت کے دن وہ بندہ، وہ انسان اسی حالت میں اٹھایا جائے گا۔ ایک انسان کو اللہ کے نبی کے پاس لایا گیا جس کی موت حج کے دوران میں ہو گئی تھی، تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اسے غسل دینے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ لبیک اللہم لبیک کہتا ہوا مرا تھا۔ اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں فَإِنَّهُ يُبْعَثُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مُلَبِّسًا، یہ بندہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں لبیک اللہم لبیک کہتا ہوا اٹھایا جائے گا۔ ایک انسان اگر اس کی موت نماز میں ہو جائے تو وہ کتنا خوش نصیب شخص ہے، وہ کتنا خوش نصیب بندہ ہے، اس لیے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ان العبد یبعث علی ما کان یموت علیہ، بندہ جس حال میں بھی مرے گا اسی حال میں کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں اٹھایا جائے گا۔ تو ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اے ایمان والو تمہاری موت نہ ہو مگر توحید کے اوپر، ایمان کے اوپر۔ میرے پیارے ساتھیوں اور میرے پیاری ماؤں بہنوں، رمضان کا مہینہ چل رہا ہے، اب بھی وقت ہے سمجھ جائیے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ و استغفار کر لیجئے، اللہ کے سامنے معافی مانگ لیجئے۔ اور ابھی بھی ایک ایسی رات آنے والی ہے جس کے بارے میں اللہ قرآن مجید کے اندر فرماتا ہے، سورہ قدر کے اندر اللہ فرماتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، لیلۃ القدر کے مہینے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا۔
कुरान मजीद को लैलतुल क़द्र की रात में उतारा गया। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, और हे नबी आपको क्या मालूम कि ये लैलतुल क़द्र क्या है? लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फि शहर, ये लैलतुल क़द्र की रात 1000 महीनों से अफजल है। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र, इसमें फरिश्ते आसमानी दुनिया पर आते हैं, हजरत जिब्राइल आसमानी दुनिया पर आते हैं अल्लाह की जानिब से। सलामुन हिया हत्ता मतलइल फज्र, और पूरी रात ठंडी वाली होती है, सलामती वाली होती है फजर के तुलू होने से पहले पहले तक। तो मेरे प्यारे साथियों और मेरी प्यारी माओ बहनों, एक ऐसी रात भी आने वाली है जो 1000 महीनों से अफजल है, जो 1000 महीनों से बेहतर है। अभी भी वक्त है, अभी भी समझ जाइए और अल्लाह के सामने तौबा व इस्तिग़फ़ार कर लीजिए। और इस रात को, इस दुआ को भी आप इत्माम आप कर सकते हैं और करनी भी चाहिए। अल्लाहुम्मा इन्नका आफ़ुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, अल्लाहुम्मा इन्नका आफ़ुन, ए अल्लाह तू माफ करने वाला है, तुहिब्बुल अफ़्व तू माफी को पसंद करता है, फ़अफ़ु अन्नी तो ए अल्लाह तू मुझे माफ कर दे। मेरे प्यारे साथियों, एक ऐसी रात आने वाली है जो 1000 महीनों से अफजल है, जिसके बारे में अल्लाह के नबी फरमाते हैं, बुखारी मुस्लिम की रिवायत है, मन कामा लैलतुल क़द्र ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िरा लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, जो शख्स भी लैलतुल क़द्र की रात में क़याम किया सिर्फ अल्लाह के रज़ा के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए, सवाब के नियत से जिसने भी क़याम किया, तौबा व इस्तिग़फ़ार किया, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि उसके पिछले गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। एक और हदीस आप अपने सामने रखिए, इब्ने माजा की रिवायत है, हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं कि जब रमजान का महीना आया तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि रमजान के महीने में एक ऐसी रात होती है, एक ऐसी रात आती है जो 1000 महीनों से अफजल है, 1000 महीनों से बेहतर है। और जो शख्स इस महीने से, इस रात से, जो शख्स भी लैलतुल क़द्र की रात से महरूम रहा वो तमाम भलाई से महरूम रहा। नीज लैलतुल क़द्र की रात से वही शख्स महरूम किया जाता है जो बदनसीब हो, बदबख्त हो। तो मेरे प्यारे साथियों और मेरी प्यारी माओ बहनों, अल्लाह ताला से माफी मांग लीजिए। अब हम लैलतुल क़द्र को कब तलाश करें? बहुत से लोग जो होते हैं सिर्फ एक रात को लेकर के बैठ जाते हैं, 27 की रात लेकर के बैठ जाते हैं। याद रखो मेरे प्यारे साथियों, कहीं पर भी कुरान और हदीस के अंदर इस तरह की बात अल्लाह के नबी ने नहीं की जो सिर्फ 27 की रात हो, बल्कि आप 5 रातों में तलाश करें। 21, 23, 25, 27 और 29, ये 5 रातों में आप लैलतुल क़द्र की रात तलाश करें। और बहुत सी जगहों पर तो इस तरह को भी देखने को आता है, 27 को कुरान मजीद खत्म किया जाता है और लाइटिंग और मिठाई और ना जाने क्या क्या किया जाता है। याद रखो मेरे प्यारे साथियों और मेरी प्यारी माओ बहनों, चाहे वो 29 की रात हो, चाहे वो 27 की रात हो, चाहे वो 28 की रात हो, ये जो मिठाइयां बांटी जाती है, याद रखो मेरे प्यारे साथियों, ये अल्लाह के नबी से साबित नहीं है। आप ये जो रातें हैं इसमें आप इबादत करें, आप इसमें अल्लाह के सामने रोए, गिड़गिड़ाए, अल्लाह ताला से माफी मांगे और अल्लाह के सामने तौबा व इस्तिग़फ़ार करे। न जाने फिर अगले साल हम इस महीने में जिंदा रहें कि न रहे, न जाने कि हमें फिर ये महीना नसीब हो को ना हो। तो अल्लाह ताला के सामने रोए, अल्लाह ताला के सामने गिड़गिड़ाए। इसी तरह से एतिकाफ का मामला हो गया। क्या हम एतिकाफ कितने दिन के करें? तो जो शख्स अगर पूरे महीने के भी करना चाहे तो कोई हरज की बात नहीं। इसी तरह से आप 10 रात 10 दिन के भी आप इतिकाफ कर सकते हैं। अगर कोई शख्स 5 दिन करना चाहे, 2 दिन करना चाहे, 1 दिन करना चाहे, हत्ता कि अगर कोई इंसान 1 रात भी इतिकाफ करना चाहे तो वो कर सकता है। बुखारी की रिवायत है, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा जो हदीस के रावी हैं, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा रिवायत करते हैं कि हजरत उमर ने अल्लाह के नबी से सवाल किया, ए अल्लाह के नबी, मैं जमाना जाहिलियत में जब मैंने इस्लाम कबूल नहीं किया था तो मैंने एक नजर मानी थी कि मैं मस्जिद हराम में 1 रात के लिए इतिकाफ करूं। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम अपनी नजर को पूरी करो। इससे यह पता चलता है कि अगर कोई इंसान 1 रात के लिए भी इतिकाफ करना चाहे तो वो कर सकता है। और अगर
जिस मस्जिद में जुमा का बयान होता हो, खुतबा होता हो, और अगर उस मस्जिद में कोई इंसान इत्काफ न करे तो पूरे मोहल्ले वाले को जो है गुनाह का हकदार है, वो गुनाह जो है मिलती है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आपके यहाँ तो सुनने को आता है कि बहुत से लोग जो है इत्काफ करते हैं। तो ये है रमज़ान के ताल्लुक से चंद बातें जो मैंने आप लोगों के सामने मोटी मोटी बातें रखने की कोशिश की। आइए हम सब मिलकर अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको एक अल्लाह की इबादत करने वाला बना दे। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम में से जो शख्स भी बीमार है, हे अल्लाह तुम उनकी बीमारी को दूर कर दे। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम में से जो शख्स भी कर्जदार है, हे अल्लाह तुम उनकी कर्ज को अदायगी करा दे। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम में से जहाँ जहाँ भी मुसलमान परेशान हाल है, हे अल्लाह तुम उनकी परेशानी को दूर कर दे। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम में से जो शख्स भी बीमार है, हे अल्लाह तूने सेहत, हे अल्लाह तूने शिफाए कामिला व आजिला अता फरमा। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, जो शख्स भी रोजी रोटी के लिए परेशान हाल है, हे अल्लाह तू उनकी परेशानी को दूर कर दे। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हम और आप जानते हैं कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान के हालात क्या है। हे अल्लाह तू उन जालिमों को उनकी जुल्म तक पहुँचा दे। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हमारे खिलाफ जो भी साजिशें रची जा रही है, हे अल्लाह तू उन तमाम साजिशों को नाकाम कर दे और उन जालिमों को उनके जुल्म तक पहुँचा दे। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हमारी माँ बहनों की इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमा। हे अल्लाह रब्बुल आलमीन, हमें जब तक इस दुनिया के अंदर जिंदा रख, दीन इस्लाम पे जिंदा रख, और जब हमारा खात्मा हो तो दीन इस्लाम पे हो, तौहीद पे हो। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।